अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं तुर्गुत बे काई कबीले में दाखिल होते हैं। लोहार तलवारें बना रहे होते हैं, तीर कमाने भी तैयार की जा रही होती हैं। गाजी बच्चों के साथ कामकाज में मसरूफ होता है और तुर्गुत बे पे नजर पड़ते साथ ही कहता है ये कौन है। ये कहते साथ ही वो उनके पीछे पीछे चल पड़ता है। खवातीन खाना बनाने में मसरूफ होती हैं। हलीमा को टेढ़ी मेढ़ी रोटी बनाती हुई देखकर फातिमा कहती है माँ ये रोटी किस सिपाही को खिलाई जाएगी, इस छोटी सी रोटी से तो गाजी का पेट भी नहीं भरेगा। बाला खतून मुस्कुराते हुए कहती है कोशिश करने वाला पा लेता है बेटी, हमारे सिपाही हमले पे जाएंगे, न जाने वो कब वापस आएंगे, हमें इसलिए मजीद काम करना है। फिर खड़े होकर कहती हैं हमारा बनाया गया हर लुकमा, पकाया गया हर खाना हमारे सिपाहियों के लिए मजबूती का सामान है। चलो। इस लम्हे एक नन्हा सा बच्चा तीर कमान उठाए बाला खतून के पास आता है और उनसे कहता है बाला खतून फतूहात पे जाने के लिए सिपाहियों के साथ मैं भी हाजिर हूँ। बाला खतून उसे प्यार करते हुए कहती है मैं जानती हूँ, लेकिन हमें अभी कबीले में तुम्हारी सख्त जरूरत है। तो वो बच्चा कहता है हाँ बस आप हमें खबर देना यही काफी होगा। इसलिए उसका साथी बच्चा आता है और उसे वहां से ले जाता है। बाला खतून खवातीन से कहती हैं फतूहात सिर्फ तलवारों से नहीं हो सकती बहनों, रोटी खाने और दुआ से मुमकिन बनती हैं। आग में जलने वाले हर अंगारे और दस्तरखान की हर रोटी में फतह की खुशबू होनी चाहिए। तुर्गुत बे बुलंदी पर पहुंचते हैं और बाला खतून की बातें सुनने लग जाते हैं और कहते हैं कि बहू हमेशा अपनी सास जैसी होती है। ठीक कहते हैं, वाह माशाल्लाह। इसलिए गाजियों के पास पहुंचता है और पूछता है तुम कौन हो, कहीं तुम मंगोल नौकरों में से हो। तो तुर्गुत बे कहते हैं हाँ बिल्कुल, मैं यहाँ उस्मान साहब को जानने के लिए आया हूँ। गाजी उनसे कहता है उस्मान साहब नहीं है, वो शहनशाह से मिलने गए हैं। तुर्गुत बे कहते हैं तो उस्मान साहब शहनशाह से मुलाकात करने जितने ताकतवर हैं। गाजी कहता है आप उस्मान साहब को बिल्कुल भी नहीं जानते, सरहदों पे उनका सिक्का चलता है। क्या आप ये कुल्हाड़ी इस्तेमाल करते हैं? फिर कुल्हाड़ी पकड़ते हुए कहता है क्या आप मुझे भी इस्तेमाल करने का तरीका सिखा सकते हैं? तो तुर्गुत बे कहते हैं मुझे बताओ दोहरी तलवार वाले बहादुर, तुम्हारा नाम क्या है? तो गाजी कहता है मेरा नाम गाजी अल्प है। तुर्गुत बे उससे कहते हैं ठीक है मैं तुम्हें सिखा दूंगा, लेकिन तुम भी मुझे बताओ कि सरहदों पे क्या सूरत हाल है। गाजी खुश होते हुए कहता है बताऊंगा। इसके साथ ही वो दोनों आगे बढ़ जाते हैं। दूसरी तरफ उस्मान साहब अपने साथियों के साथ एज़निक किले के बाहर पहुंचते हैं और कहते हैं इन सरहदों की किस्मत का तयन एक बार फिर से एज़निक में किया जाएगा। देखते हैं कि यहाँ की जाने वाली गुफ्तगू हमारे लिए फायदा लाएगी या दुश्वारी। बुरहान पूछता है शहनशाह की जानिब से हमारे यहाँ बुलाए जाने का मकसद क्या होगा? तो उस्मान साहब कहते हैं इन सरजमीनों पर खेल कभी खत्म नहीं होते, नया निजाम तश्कील दिया जाएगा, हम देखते हैं कि हमने किस तरफ होना है। इसके साथ ही वो सब किले में दाखिल होते हैं, जहाँ पे खड़ा कमांडर उन्हें देखते हुए कहता है रोमी सल्तनत के कीमती और अजीम शहर, ईसाइयों का कदीम कस्बा जो कभी फतह नहीं हुआ, एज़निक में खुशामदीद उस्मान साहब। तो बुरहान कहता है किसी वक्त में कोतलमश ओगलो सुलेमान शाह ने जिस शहर को फतह किया उसमें हमारा इस्तकबाल करने का शुक्रिया। कमांडर उस्मान साहब से कहता है अजीम शहनशाह अंद्रोनिकोस आपका इंतजार कर रहे हैं। घोड़े से उतरने के बाद उस्मान साहब तलवारें बुरहान के हवाले कर देते हैं और कमांडर के साथ चल पड़ते हैं। काई कबीले में सिपाही मशक कर रहे होते हैं। गाजी तुर्गुत बे को लेकर वहां आता है और छोटी सी कुल्हाड़ी से मशक करते हुए कहता है जरा मुझे देखें चचा। वो कुल्हाड़ी उछालता ही है कि उसके हाथ से गिर जाती है। ये देखकर वो कहता है मैं दोहरी तलवारें बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन मैं कुल्हाड़ी इस्तेमाल नहीं कर सकता। मैंने बहुत तरबियत हासिल की, अभी भी ये मेरे हाथ से छूट रही है। मेरी गलती क्या है चचा बताएं। तो तुर्गुत बे उससे कहते हैं क्योंकि तुम इसे बहुत मजबूती से पकड़ रहे हो, तुम्हें इसे मजबूती से नहीं बल्कि मुतवाजन तरीके से पकड़ना चाहिए। अब मुझे देखो। ये कहते साथ ही तुर्गुत बे मुख्तलिफ तरीकों से कुल्हाड़ा हाथ में घुमाने लग जाते हैं और शानदार करतब का मुजाहरा करते हैं। ये देखते हुए गाजी कहता है वाह माशाल्लाह। उन्हें देखते हुए आइकुत सिपाहियों से पूछता है भाइयों ये कुल्हाड़ी लहराने वाला अजनबी कौन है? तो क्यमास कहता है वल्लाह मैंने इसे पहले कभी नहीं देखा, लेकिन कुल्हाड़ी का इस्तेमाल करना खूब जानता है। बताओ आइकुत क्या तुम में इस बहादुर को शिकस्त देने की ताकत है? तो आइकुत आगे बढ़ते हुए कहता है चलो देखते हैं। गाजी तुर्गुत बे से कहता है चचा आपने ऐसा कैसे किया है? तुर्गुत बे से प्यार करते हुए कहते हैं कुल्हाड़ी सिर्फ तुम्हारा हथियार नहीं, ये तुम्हारा बाजू और पर है। अगर तुम ऐसा सोचते हो तो ये तुम्हारे हाथों से कभी भी नहीं छूटेगी। गाजी उनसे कहता है चचा जो आपका हुक्म, वल्लाह आप तो बहुत अजीम निकले। इसलिए मैं आइकुत उनके पास पहुंचते हुए कहता है तुम बहुत शानदार तरीके से कुल्हाड़ी लहरा रहे हो बूढ़े। जवाबन तुर्गुत बे उससे कहते हैं अपनी तारीफ करना बचगाना हरकत है, लेकिन अल्लाह के हुक्म से आज तक मेरे बाजुओं को शिकस्त देने वाला कोई बहादुर मेरे सामने नहीं आया। ये सुनते साथ ही आइकुत अपने साथियों की जानिब देखता है और उनसे कहता है तो फिर मैदान में आए और अपनी बहादुरी दिखाएं। जवाबन तुर्गुत बे कहते हैं हम कभी भी मशक करने से पीछे नहीं हटे, चलो अपनी महारत दिखाओ। ये सुनते साथ ही आइकुत बाला निकालता है और हमला कर देता है। तुर्गुत बे उसके हमले से बचते हैं, बाला गिराते हैं और आइकुत को जमीन पे पटक देते हैं। बाला फिर से उसे देते हैं। आइकुत दोबारा हमला करता है मगर 2 और बार जमीन पे पटखा जाता है। आइकुत के इशारे पर क्योमास उन पे हमला करता है। तुर्गुत बे उन दोनों
دونوں کے ساتھ ایک ساتھ نبٹتے ہیں اور انہیں دھول چٹاتے ہیں۔ شکست تسلیم کرتے ہوئے وہ دونوں کھڑے ہو جاتے ہیں اور ترگت بے سے پرجوش انداز میں ملتے ہیں۔ شامل ان سے کہتا ہے واللہ ماشاءاللہ، انہوں نے آپ کو بوڑھا کہا لیکن آپ نے دو سپاہیوں کو ناکو چنے چبوا دیے۔ ایکت ان سے کہتا ہے ذرا بتائیں میری گردن زمین پہ لگانے والے، میرے ہتھیاروں کو گرانے والے اس عظیم بہادر کا نام کیا ہے؟ تو ترگت بے کہتے ہیں میں الہی کلمت اللہ کے مقصد میں جہاد کرنے والا ایک سپاہی ہوں، میرا صرف اتنا تعارف ہے۔ میں عثمان صاحب سے ملنا چاہتا تھا لیکن میں نے سنا ہے کہ وہ شہنشاہ سے ملنے گئے ہیں۔ وہ کیوں گئے ہیں کیا کوئی جانتا ہے؟ تو کیوماس کہتا ہے وہ کیوں گئے ہیں ہم نہیں جانتے، ہم بھی اپنے سردار کی راہ تک رہے ہیں، منزل کیا ہے عثمان صاحب کے آنے پہ واضح ہو جائے گی۔ ازنک میں کمانڈر عثمان صاحب کو لے کر شہنشاہ کے پاس آتا ہے۔ عثمان صاحب کو دیکھ کر شہنشاہ کہتا ہے صلح کے دوران آپ کو دوستانہ انداز میں اس طرح اپنے سامنے دیکھنا کتنا خوشگوار ہے، آپ نے میری دعوت پہ لبیک کہا، میں بہت مشکور ہوں۔ تو عثمان صاحب کہتے ہیں مغرب میں آنا ہمارا کبھی نہ ختم ہونے والا اصول ہے شہنشاہ آندرونیکوس۔ شہنشاہ ان سے کہتا ہے یہ دسترخوان آپ کے لیے تیار کیا گیا ہے، تشریف رکھیں۔ دونوں آگے بڑھ کر بیٹھ جاتے ہیں اور شہنشاہ کہتا ہے آپ کی طاقت اب بھی آپ کی حکمرانی کی طرح آپ کے ساتھ ہے، وقت نے آپ کے ساتھ خوب سلوک کیا، آپ بوڑھے نہیں ہوئے۔ جواب میں عثمان صاحب کہتے ہیں ہمیں نہ جنگ تھکاتی ہے نہ بازنطینی چالیں تھکاتی ہیں، اپنی چالوں اور کوششوں کی ناکامی کے باوجود، بورسا کو گلاڈیوس کی بغاوت کے ساتھ منگولوں کو دینے کے باوجود میں تمہیں بہت زیادہ خوش دیکھ رہا ہوں۔ تو شہنشاہ کہتا ہے آپ ہزاروں سال پرانی رومی سلطنت کے بارے میں بات کر رہے ہیں عثمان صاحب، ہم نے منصوبے بنائے اگرچہ جان میں بھی پھنسے لیکن ہم ہمیشہ ثابت قدم رہے کیونکہ ہماری بنیادیں مضبوط ہیں، میں آدھی دنیا کا مالک ہوں، ہمارے بنائے گئے راستوں کے ساتھ آیا صوفیہ جیسی انوکھی عمارت کے ساتھ دنیا کو تہذیب سے ہم نے روشناس کروایا۔ ہاں اس کے علاوہ اس دوران نقصان سے دوچار ہونے والی واحد ریاست بازنطین نہیں ہے، میں نے سنا ہے الہانی منگولوں نے آپ کے قبیلے کو قبضے میں لے لیا۔ یہ سن کر عثمان صاحب کہتے ہیں ترک ہار ہی کیوں نہ جائے، اپنی کھوئی ہوئی چیز واپس نہ لینے تک ہرگز نہیں رکتا۔ تو آندرونیکوس پرانے وقتوں میں تمہاری سلطنت میں خوف پھیلانے والے ہمارے اجداد چاغری بے سلطان الپرسلان کے والد اور تغرل صاحب، تم انہیں خوب جانتے ہو، وہ بھی اپنے قبیلوں سے محروم ہو گئے تھے، غزنوی اور کارخانیوں نے انہیں کمتر سمجھا، لیکن میرے آباء و اجداد کے خواب اتنے مضبوط تھے کہ ملازگرت میں سب سے دردناک حالت میں تم نے مشاہدہ کیا، اس وقت سے ترکوں کا مقصد اور خواب کبھی نہیں بدلا، ہم اپنے قبائل کھو دیں تب بھی سب سے مشکل ترین وقت میں بھی جانتے ہیں کہ مزاحمت کیسے کی جاتی ہے، ہم ہمیشہ جانتے ہیں کہ ریاست کیسے قائم کی جاتی ہے۔ تو شہنشاہ عثمان صاحب سے کہتا ہے اب یہ ذاتی رنجش یا خلش کے بارے میں نہیں ہے عثمان صاحب، صورتحال سردوں کے مستقبل بازنطین اور کائی قبیلے کی قسمت کے لیے اتحاد کا تقاضا کر رہی ہے۔ تو عثمان صاحب کہتے ہیں شہنشاہ جب میں نے آپ کی جان بچائی تو آپ نے مجھے امن کی پیشکش کی لیکن اس امن نے صرف ہمیں دھوکہ دیا۔ شہنشاہ ان سے کہتا ہے جب منگول یہاں اپنی فوج لا رہے ہیں اتحاد سے غداری سردوں پہ تباہی لائے گی، اب اس کے برعکس میری خواہش یہ ہے کہ اتحاد جو دفاع کے لیے شروع ہوا تجارت کے ذریعے ترقی کرے، ہم ایک مشترکہ بازار قائم کر سکتے ہیں، آپ محصولات ادا کیے بغیر تجارت کر سکتے ہیں۔ یہ سن کر عثمان صاحب کہتے ہیں اگر میں صحیح سمجھا تو اس خطے میں ان سرحدوں میں کائی کی ترقی اور اس کی نشوونما سے آپ کو ڈر نہیں لگتا کیا؟ تو شہنشاہ کہتا ہے روم کسی سے نہیں ڈرتا عثمان صاحب، جب تک آپ اتحاد کے وفادار رہیں گے اور مغرب کے خلاف جنگ نہیں کریں گے۔ اگر کائی قبیلہ اپنی سرحدوں میں مضبوط ہو گیا تو یہ ہماری مشرقی سرحدوں کی بھی حفاظت کرے گا۔ وہ منگول جس نے ہمیں بورسا سے محروم کیا اور جس کی خدمت اس کتے گلاڈیوس نے کی، اگر آپ نے اولوکچار کو شکست دی تو عثمان صاحب پھر ہم دشمن نہیں رہیں گے، ہم ہمیشہ دوست رہیں گے۔ یہ سن کر عثمان صاحب کہتے ہیں شہنشاہ آپ کہتے ہیں کہ آپ کو کسی سے ڈر نہیں لگتا لیکن آپ کا باغی کماندار گلاڈیوس، آپ اس سے ڈر رہے ہیں؟ شہنشاہ غصے سے کہتا ہے وہ غدار ہے، یہ خوف کے بارے میں نہیں ہے، اصل مسئلہ وہ زخم ہے جو اس نے بازنطین کو دیا ہے، میں اس دشمن کو پسند کرتا ہوں جو میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرے، وار کرے، بجائے ایک غدار کے جو میری پیٹ میں چھرا گھوم پے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔